अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ खालिद अब्बास और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। मैं इस वक्त आपके सामने 3 बहुत ही अहम खबरें लेकर आया हूँ। 3 खबरें बड़ी ही इंपॉर्टेंट हैं और तीनों खबरों पे अभी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहली और अहम खबर जो हम ऐड करेंगे वो तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान की है। तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान जो कि अपनी एक एहतजाजी कार्रवाई के साथ और अपनी एहतजाजी कारकुनों के साथ इस्लामाबाद की तरफ मार्च कर रहे थे, और ये मुरीद के जब पहुँचे तो मुरीद के में इनके ऊपर एक क़यामत टूट पड़ी और यहाँ पे जो है वो पुलिस की तरफ से और इन पर बहुत ही ज़्यादा जुल्म व बर्बरियत की गई और इन पर बहुत जो है वो क़यामत ढा दी गई। इस वक्त बताया ये जा रहा है कि 280 कारकुन जो है वो तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान की तरफ से शहीद हो चुके हैं। इसके अलावा 900 से ज़ायद लोग ज़ख्मी बताए जा रहे हैं। अब इन अदाद-ओ-शुमार को आप ज़हन में रखिए, लेकिन इस चीज़ को आप जानने की कोशिश कीजिए कि ये मामला पैदा कैसे हुआ। अब ये मामला शुरू हुआ है, तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान ने मार्च का ऐलान किया था। साद रिज़वी के यहाँ ये तमाम लोग और कारकुन जमा होना शुरू हो गए। उस वक्त ये इंतहाई पुरअमन थे और अब भी ज़ाहिर है पुरअमन है, लेकिन उस वक्त ये पुरअमन बैठे हुए थे जब पुलिस ने इन पर धावा बोला और पुलिस ने इनके 2 लोगों को गोलियाँ मार दीं। जिसकी वजह से ये मामला उभरा और साद रिज़वी और बाकी अमला जो है उन्होंने लीड किया और अपना मामला जो है वो रोडों तक ले आए। अब रोडों पर चलते हुए क्योंकि उन्होंने मार्च की तरफ आना था, तो वो लाहौर से निकले, फिर मुरीद के तक पहुँचे और मुरीद के जब पहुँचे तो इन पर ज़ुल्म बर्बरियत तो आप देख ही सकते हैं कि इन पर कितना ज़ुल्म हुआ है। 280 लोगों को बेदर्दी से शहीद किया गया, लेकिन 900 से ज़्यादा लोग जो है वो ज़ख्मी हुए। मुरीद के जहाँ पे इन्होंने पड़ाव किया, स्टे किया, साद रिज़वी कहीं न कहीं इस कोशिश में थे कि कहीं से भी हुकूमती नुमाइंदे जो है वो इनसे आकर डायलॉग करें, गुफ्तगू करें, बातचीत करें और इस मामले का हल निकालें। साद रिज़वी इनकी बात, हुकूमत की बात मान लेते क्योंकि ये आगे ना बढ़ते, और इनकी कोशिश पूरी रही है कि कहीं न कहीं जो है वो हुकूमत इनसे आके बातचीत करे और मामला तय हो जाए और इस मार्च को बर्खास्त कर दिया जाए। अब इसके बाद हुकूमत ये चाह रही थी कि वो इनको सीधियाँ गोलियाँ मारे, तो हुकूमत ने वही किया जो वो करना चाह रहे थे। वो भी बाज़िद थे और उन्होंने सीधी गोलियाँ इन निहत्थे लोगों पर, इन पुरअमन एहतजाजी कारकुनों पर चला दी और जिसके बाद वो लोग शहीद हो गए। अब शोहदा शहीद होने के बाद कहा यह जा रहा है कि यहाँ पे बख्तर-बंद गाड़ियाँ भी लोगों के ऊपर चढ़ा दी गईं, आग लगाई गई और मुबैना तौर पर ये क्लेम किया जा रहा है कि इन तमाम लाशों को, शोहदा की लाशों को उठाकर एक कंटेनर के अंदर डाला गया और उस कंटेनर को भी आग लगा दी गई। तो ये सूरत हाल मुरीद के में पैदा हुई। इसके बाद साद रिज़वी पर भी गोलियाँ चलीं और वो भी ज़ख्मी हो गए। इसके बाद वहाँ पे मौजूद फ़ोर्स साद रिज़वी और इसके भाई को अपने साथ उठा के ले गई और अभी तक वो इस काफ़िले का हिस्सा नहीं बन सके और अभी उनकी हिरासत में हैं। अभी कहा कुछ नहीं जा सकता कि आगे की सूरत हाल क्या होगी। गोलियाँ खाने वाले, शहीद होने वाले वो भी मुसलमान हैं और जो मार रहे हैं वो भी मुसलमान हैं। अब दोनों कलमा गो हैं। अगर उनकी तरफ से भी कुछ लोग शहीद हुए हैं, पुलिस की तरफ से भी कुछ लोग शहीद हुए हैं, तो दोनों मुसलमान हैं, कलमा गो हैं। अब रियासत के अंदर ये दोनों चीज़ें आमने-सामने नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि दोनों मुसलमान हैं, भाई-भाई हैं और किसी भी पार्टी का और किसी भी सियासी या मज़हबी कोई भी जमात है, उसका पुरअमन एहतजाज करना उनका आईनी हक़ है और इनको ये हक़ मिलना चाहिए था, क्योंकि इन्हें रास्ता फ़राहम किया जाता और इनके साथ डायलॉग करने की कोशिश की जाती। हुकूमत इनके साथ डायलॉग करती, गुफ्तगू करती, तो हो सकता था कि मामला सेटल हो जाता। लेकिन अब ये इतना नुकसान हो चुका है कि अंदाज़ा आप नहीं लगा सकते कि तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान के कारकुनों के साथ कितना बड़ा ज़ुल्म हुआ है और ज़्यादती हुई है। अब एक तरफ से शहीदों को देखा जाए तो आँखों में आँसू आ जाते हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कि शोहदा और ज़ख्मी इस हालत में पड़े हुए हैं कि ज़ख्मी तड़प रहे हैं, मदद के लिए बुला रहे हैं, पुकार रहे हैं, लेकिन लोग वहाँ पे मौजूद हैं, पुलिस वहाँ पे मौजूद है, कोई मदद को तैयार नहीं है, उनकी मदद कोई नहीं कर रहा। वो कुछ लाशें ऐसे ऐसे पड़ी हैं कि जिनकी बेहुरमती भी की जा रही है और ये भी देखा गया है फुटेज के अंदर कि कुछ पुलिस एहलकार जो है वो स्टिक उन लाशों के ऊपर रख के खड़े हैं और इसके अलावा वहाँ पे मौजूद ज़ख्मी तड़प रहे हैं और हाथ के इशारे से अपनी तरफ बुला रहे हैं, मदद के लिए पुकार रहे हैं, लेकिन कोई उनकी मदद नहीं कर रहा। तो एक तो ये सूरत हाल है। दूसरी तरफ सेनेटर मुश्ताक ने बड़ा अहम इंकशाफ किया है और ये इंकशाफ जो ये सारी पार्टीज़ कर रही थी, ये एहतजाज चल रहा था और पाकिस्तान सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारी बातें चल रही थी कि शहबाज शरीफ ने और इसकी जो है क़यादत ने जाके इसराइल को तस्लीम किया है। 21 नुकात थे, 20 नुकात थे, या ये जंग बंदी थी, या ये सारी चीज़ें कि वो इसराइल को तस्लीम कर रहे थे। इन सारी चीज़ों का अब इस बयान के ऊपर इन्हिसार होता है कि सेनेटर मुश्ताक ने जो बयान दिया है और वो पार्लियामेंट में खड़े होकर उन्होंने बयान दिया है कि मैं जब 3 से 4 रोज़ इसराइल के अंदर
رہا اور وہاں پہ مجھے قید کیا گیا 3-4 روز کے لیے، تو وہاں پہ اسرائیلی فوجی کے ایک کمانڈر میرے پاس آئے اور اس نے کہا کہ جب اسے پتہ چلا کہ میں پاکستان سے تعلق رکھتا ہوں، تو اس نے مجھ سے کہا کہ آپ کے پاکستان کا وزیر اعظم ہمارا اپنا ہی بندہ ہے۔ ان کے یہ الفاظ واضح تھے کہ وہ کمانڈر کہتا ہے کہ آپ کا وزیر اعظم ہمارا اپنا بندہ ہے۔ تو یہاں پہ بات ختم ہو جاتی ہے کہ وہ وزیر اعظم شہباز شریف جو ہے وہ اسرائیل کے حمایتی ہیں اکارڈنگ ٹو یہ سینیٹر مشتاق۔ اب سینیٹر مشتاق کی اگر بات کریں تو ان کا تعلق جماعت اسلامی سے رہا ہے، اب استعفیٰ دے چکے ہیں، لیکن یہ سینیٹر تھے۔ اب پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کر ایک شخص یہ بیان دیتا ہے تو یہ پارلیمنٹ کے اندر انڈیویجولی بیان نہیں ہوگا، اب یہ افیشل پروسیڈنگ کا حصہ بن چکا ہے۔ یہ صرف میڈیا سٹیٹمنٹ نہیں ہے، یہ صرف ایسا ریکارڈ نہیں ہے کہ جو صرف میڈیا کے اوپر ہو، یہ پارلیمنٹ میں ریکارڈ کا حصہ بن چکا ہے۔ اگر یہ اختلاف میں بات کرتے تو میڈیا سٹیٹمنٹ ہوتی۔ ذہن میں رکھیے گا کہ سینیٹر مشتاق اگر جماعت کی لحاظ سے وہ بات کرتے یا اختلافات جو ان کی پارٹی کے ہیں دوسری پارٹی سے اختلافات کی بنا پر یہ بات یا بیان دیتے تو پھر بھی یہ میڈیا کے اندر جو ہے آ کے بیان دیتے، لیکن پارلیمنٹ میں جو انہوں نے ریکارڈ کا حصہ بنایا اور یہ گفتگو کی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ افیشل پروسیڈنگ کا حصہ ہے، سوچ سمجھ کے بات کی جاتی ہے اور یہ پروسیڈنگ کا حصہ بن جاتی ہے۔ اس سے 3 چیزوں پر سوالات اٹھیں گے، ایک تو ریاستی خود مختاری پر، اور دوسرا ریاستی مفادات پر، اور خارجہ پالیسی پر۔ یہ 3 چیزوں پہ سوالات اٹھ سکتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ پاکستانی قیادت پر بیرونی اثر و رسوخ بڑھ چکا ہے۔ ایک چیز تو یہ واضح ہو جاتی ہے، وزارت خارجہ یا حکومتی عہدیداران یا قیادت میں سے کوئی اس بات کا رد عمل دیتا ہے، کوئی رد عمل آتا ہے تو وہ رد عمل بھی سنگین ہوگا اور اس کا ریئیکشن بھی سنگین ہو سکتا ہے، کیونکہ عوام کے اندر بھی ایک بحث چھڑ چکی ہے اور یہ ساری چیزیں عوام کے اندر سوشل میڈیا کے اوپر بھی چلی گئی ہیں اور ان کو روکنا اب ناممکن ہے۔ یہ بحث کا حصہ بن چکا ہے کیونکہ اختلاف سارا یہیں سے شروع ہوا اور ملک کے اندر جو یہ ساری صورتحال پیدا ہوئی وہ بھی اسی وجہ سے تھی، یہی ساری اس کی بیس تھی۔ اگر سینیٹر مشتاق نے یہ بات غلط کی ہے یا انہوں نے اپنی طرف سے کوئی بات کی ہے، اس کے اندر سچائی کا کوئی تعلق نہیں ہے، تو پارلیمانی جو ضابطے ہیں وہ ان کی خلاف ورزی کے زمرے میں یہ ساری چیزیں آتی ہیں اور ان کے خلاف بھی ایکشن ہو سکتا ہے۔ ظاہر ہے اس پر پھر جو ہے وہ تحقیق ہوگی۔ اب تیسری اور اہم خبر جو کے پی کے حوالے سے ہے، وزیر اعلیٰ کے پی کے سہیل افریدی، محمد سہیل افریدی جو ہے وہ 90 ووٹ لے کر وزیر اعلیٰ کے پی کے منتخب ہو چکے ہیں۔ کل سارا دن اسمبلی کے اندر یہی کام، یہ پروسیڈنگ چلتی رہی ہے۔ اس پروسیڈنگ کو پاکستانی میڈیا براہ راست نہیں دکھا پایا یا نہیں دکھایا گیا براہ راست، لیکن سوشل میڈیا پر یہ ساری چیزیں اور ایکٹیویٹیز دکھائی گئیں اور اس کے بعد سہیل افریدی نے جو ہے وہ تقاریر بھی کی اور علی امین گنڈا پور نے بھی تقریر کی، اور یعنی سابق وزیر اعلیٰ نے بھی تقریر کی اور جو نئے نامزد وزیر اعلیٰ ہیں کے پی کے انہوں نے بھی تقریر کی۔ اور سہیل افریدی نے کہا کہ آپ عوام سے، انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آپ میرا ساتھ نہ چھوڑیں اور میں عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ مجھے میرا ساتھ دیں، جو ہے وہ میرے ساتھ چلیں تو میں عمران خان کا ساتھ دوں گا، عمران خان کا ساتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا اور کبھی دھوکہ نہیں دوں گا عمران خان کو، ان کے ساتھ رہوں گا۔ تو اس کا مطلب ہے عمران خان کا نیریٹو مزید آگے بڑھے گا، عمران خان کے بیانیے کو آگے لے کے چلا جائے گا اور سہیل افریدی جو ہے وہ خاص طور پر عمران خان کے نیریٹو کو مزید اجاگر کریں گے اور ان کو آگے لے کر چلنے کی پوری کوشش کریں گے۔ اس تمام بیانیے سے یہ چیزیں تمام واضح ہوتی ہیں۔ پھر علی امین گنڈا پور نے بھی تقریر کی اور انہوں نے کہا کہ مجھے جیسے اپنے لیڈر کی طرف سے حکم ملا تو میں نے اسی وقت استعفیٰ سائن کر کے بھیج دیا۔ اس کے بعد گورنر نے جو ہے وہ ٹال مٹول سے کام لیا اور گورنر نے کہا کہ یہ آپ کے سگنیچر نہیں ہیں، سگنیچر مشکوک ہیں۔ تو پھر میں نے دوبارہ بیان دیا کہ یہ میرے سگنیچر ہیں، آپ ایکسیپٹ کر رہے ہیں، یہ میری طرف سے استعفیٰ آپ کو بھیجا گیا۔ جب جس بندے نے استعفیٰ بھیجا ہے جب وہ یہ چیزیں واضح کر رہا ہے اور تسلیم کر رہا ہے تو آپ کو ایکسیپٹ کر لینا چاہیے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے بعد محمد سہیل افریدی نے بھی اس بات کو اپریشیٹ کیا کہ علی امین گنڈا پور نے جو ہے وہ تمام چیزوں کو صحیح طریقے سے وہ جو ہے لے کر چلے، اور اب آگے کی صورتحال کیا ہوگی، کے پی کے میں کیا کیسے چیلنجز سے نمٹا جائے گا، کیا سہیل افریدی جو ہے وہ ان تمام چیزیں اور چیلنجز سے جو ہے وہ نبرد ازما ہو سکیں گے، اور دوسری طرف وفاق سے بھی یہ ساری چیزیں، یہ پریشر جو ہے وہ ان کو برداشت کرنا پڑے گا، اور عمران خان کا نیریٹو خاص طور پر یہ انتہائی مشکل کام ہے، یہ اس نیریٹو کو لے کے چلنا، اور صاف ظاہر ہے وہ ان کی پارٹی کے ممبر تھے اور اس پارٹی کے ممبر جو عام گراؤنڈ لیول سے اٹھ کر ایک وزیر اعلیٰ کے عہدے تک پہنچے ہیں تو وہ پھر صاف ظاہر ہے اپنے لیڈر کی جو ہے نظریے کو اور ان کے بیانیے کو لے کر چلیں گے۔